कबर की पहली रात, क्या आप उस इम्तिहान के लिए तैयार हैं? मेरी प्यारी माँ बहनों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम एक ऐसी हकीकत को याद करने के लिए जमा हुए हैं जिससे कोई इंसान फरार हासिल नहीं कर सकता। एक ऐसी मंजिल जिस पर हर अमीर व गरीब, बादशाह हो या फकीर, जवान हो या बूढ़ा, जरूर पहुंचेगा। वो मंजिल है कबर की पहली रात। जरा तसव्वुर कीजिए, एक दिन ऐसा आएगा जब हमारी आंखें हमेशा के लिए बंद हो जाएंगी, हमारी सांसें रुक जाएंगी, हमारे अजीज व कारिब हमें गुस्ल देंगे, कफन पहनाएंगे और कब्रिस्तान तक छोड़कर वापस चले आएंगे। वो लम्हा जब दुनिया के सारे रिश्ते पीछे रह जाएंगे, ना माल साथ होगा, ना औलाद साथ होगी, ना दोस्त साथ होंगे, ना शोहरत साथ होगी, सिर्फ हमारे आमाल हमारे साथ होंगे। कबर की पुकार। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि कबर पर कोई दिन ऐसा नहीं गुजरता। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि कबर पर कोई ऐसा दिन नहीं गुजरता जिस दिन वो ये ऐलान नहीं करती कि ए आदम के बेटे, तू मुझे भूल गया, मैं तन्हाई का घर हूँ, मैं वहशत का घर हूँ, मैं तंगी का घर हूँ, कीड़ों का घर हूँ। आपने इरशाद फरमाया कि जब मुर्दे को कब्र में दफन करते हैं तो कब्र से आवाज आती है, ए शख्स, तू कितना गाफिल और बेफिक्र था कि तू मेरे सीने को सारी उम्र बड़ी बेदर्दी से रोनता रहा, हालांकि तू जानता था कि तेरी आखिरी मंजिल मैं हूँ और मेरे अंदर कीड़ों की पनाहगाह है। मैं रंज व तकलीफ की जगह हूँ, मैं वो हैबतनाक जगह और मुकाम हूँ जहाँ सिर्फ अंधेरा ही अंधेरा है। लेकिन अफसोस कि तूने कभी ना सोचा। और याद रखो, कब्र कहती है कि मैं उन मरने वालों के कफन फाड़ देती हूँ, बदन के टुकड़े टुकड़े कर देती हूँ और खून सारा चूस लेती हूँ, गोश्त खा लेती हूँ और आदमी के जोड़ जुदा जुदा कर देती हूँ। आज जिन चीजों के लिए हम दिन रात मेहनत करते हैं, एक दिन वो सब यहीं रह जाएंगे। हमारे घर, हमारी गाड़ियां, हमारे कारोबार, हमारी जमा की हुई दौलत सब दुनिया में रह जाएगा और हम तन्हा अपनी कब्र में उतर जाएंगे। जरा उन लोगों को याद कीजिए जो कभी हमारे दरमियान थे, वो भी हमारी तरह हंसते थे, ख्वाब देखते थे, मंसूबे बनाते थे, अपने बच्चों से मोहब्बत करते थे, अपने मुस्तकबिल के बारे में सोचते थे। फिर अचानक मौत आई और सब कुछ खत्म हो गया। उनके घर रह गए, उनका माल रह गया, उनके मंसूबे अधूरे रह गए और वो अपने रब के सामने हाजिर हो गए। मेरी प्यारी माँ बहनों, ये सारी जिंदगी दुनिया को आबाद करने में मसरूफ रहते हैं, लेकिन अफसोस कि अपनी आखिरत की तैयारी को भूल चुके थे। हम दुनिया के इम्तिहानात की तैयारी करते हैं, मुलाजमत के लिए तैयारी करते हैं, कारोबार के लिए मंसूबे बनाते हैं, मगर उस इम्तिहान की तैयारी नहीं करते जो कब्र की पहली रात में पेश आने वाला है। इसका ये मतलब नहीं है कि दुनिया को छोड़ दो। दुनिया की सारी कोशिशों के साथ पहली आखिरत की फिक्र, पहले कब्र की तैयारी। असल कामयाबी बड़ी जायदादें बनाने में नहीं, असल कामयाबी दौलत जमा करने में नहीं, असल कामयाबी लोगों की तारीफें हासिल करने में नहीं, असल कामयाबी कि ये है कि अल्लाह ताला हमसे राजी हो जाए। कब्र की तारीकी में रोशनी किन चीजों से मिलेगी? 5 वक्त की नमाज, कुरान की तिलावत, सदका खैरात, वालिदैन की खिदमत से, हुकूकुल इबाद अदा करने से, अल्लाह की इताअत से, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों पे अमल करने से और गुनाहों से सच्ची तौबा से। आज भी वक्त है, अगर जिंदगी बाकी है तो तौबा का दरवाजा खुला है, अगर सांसें चल रही है तो इस्लाह का मौका मौजूद है, अगर दिल धड़क रहा है तो अल्लाह की तरफ रुजू किया जा सकता है। आइए आज अहद करें कि हम अपनी नमाजों की हिफाजत करेंगे, कुरान से अपना ताल्लुक मजबूत करेंगे, नेक अमाल में इजाफा करेंगे और अपनी आखिरत की तैयारी करेंगे। क्या मालूम अगला सूरज हम देख सके या ना देख सके। खबर या तो जन्नत का बाग है या जहन्नम का गड़ा। अब ये हमारे ऊपर है कि हम कब्र को जन्नत का बाग बनाते हैं या जहन्नम का गढ़ा। हम जब कब्र में जाएंगे तो दौलत, दुनिया का साजो सामान, डिग्रियां कुछ नहीं लेकर जाएंगे, बल्कि हमारे आमाल लेकर जाएंगे, ईमान लेकर जाएंगे। तो हमारी सारी कोशिशें आज दुनिया के लिए है और आखिरत के लिए कोई तैयारी नहीं। इसका ये मतलब नहीं है दुनिया को छोड़ना, इसका ये मतलब है कि हमको पहली फिक्र आखिरत की, पहली फिक्र कब्र की, उसके बाद दुनिया। दुनिया का क़याम तो चंद रोजा है, लेकिन आखिरत और खबर तो हमेशा हमेशा के। कब्र की पहली रात सोचे, थोड़ा सा अगर हम घर में अकेले हैं, लाइट चले गई, कैसी हमको परेशानी होती, फिर हम कब्र को कैसे भूल गए। मेरी प्यारी माँ बहनों, कब्र की तन्हाई, कब्र की तारीकी और कब्र का अंधेरा हम क्यों भूल गए। हम दुनिया में छोटी सी चीज से डर जाते, घबरा जाते, फिर कब्र की रात हम कैसे भूल गए। अगर आज हमारा ताल्लुक अल्लाह से सही हो गया, ईमान और अमाल हमारी जिंदगी में सही हो गए, तो याद रखिए कब्र हमारे लिए जन्नत का बाग है। हम बहुत सुकून से कब्र में रह सकते हैं। और कब्र की वहशत, घबराहट, कितने हदीसों में कब्र के बारे में आया है। हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु के आजाद करदा गुलाम हजरत हानी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि
حضرت عثمان رضی اللہ عنہ جب کسی قبر کے پاس کھڑے ہوتے تو بہت روتے، یہاں تک کہ آنسوؤں سے اپنی داڑھی کو تر کر دیتے۔ ان سے عرض کیا گیا یہ کیا بات ہے، آپ جنت و دوزخ کے تذکرے پر نہیں روتے اور قبر کو دیکھ کر اس قدر روتے ہیں؟ آپ نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا قبر آخرت کی منزلوں میں سے پہلی منزل ہے، اگر بندہ اس سے نجات پا گیا تو آگے کی منزلیں اس سے زیادہ آسان ہیں، اور اگر اس منزل سے نجات نہ پا سکا تو بعد کی منزلیں اس سے زیادہ سخت ہے۔ نیز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا میں نے کوئی منظر قبر کے منظر سے زیادہ خوفناک نہیں دیکھا۔ اللہم احفظنا، اللہ ہم سب کی قبر کو جنت کا باغ بنائے عافیت کے ساتھ، آمین۔ حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب میت کے دفن سے فارغ ہو جاتے تو قبر کے پاس کھڑے ہوتے اور ارشاد فرماتے کہ اپنے بھائی کے لیے اللہ تعالیٰ سے مغفرت کی دعا کرو اور یہ مانگو کہ اللہ تعالیٰ اس کو سوالات کے جوابات میں ثابت قدم رکھے، کیونکہ اس وقت اس سے پوچھ گچھ ہو رہی ہے۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ تو ہم سب کو خبر کی تیاری کرنا ہے۔ تو میری ماں بہنوں، قبر کی پہلی رات کو مت بھولیے۔ آئیے آج سے ہی ہم پکا ارادہ کرتے ہیں کہ آج سے ہم قبر کی تیاری شروع کر دیں گے، آخرت کی تیاری شروع کر دیں گے۔ اللہ تعالی ہمیں موت سے پہلے سچی توبہ نصیب فرمائے، قبر کی تنگی اور عذاب سے محفوظ فرمائے، اور ایمان و عافیت کے ساتھ ہمارا خاتمہ فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ تو الحمدللہ آج ہم اتنے سارے چیزیں سیکھے، تو ان تمام باتوں پر عمل کرنا ہے، قبر کی تیاری شروع کرنا ہے۔ ہمارے گھر میں چھوٹا سا ایک فنکشن ہو یا شادی ہو، ہم کتنے مہینوں سے ہم تیاری کرتے یا نہیں کرتے، اور قبر کی تیاری جس میں ہم کو بہت سارا وقت رہنا ہے، آخرت جو کبھی ختم ہونے والی نہیں ہے، کیا ہم اس کے لیے کچھ تیاری کریں؟ سوچئے، تھوڑی دیر رکیے اور سوچئے کہ ہم قبر اور آخرت کی تیاری کر لیے؟ دنیا کی معمولی سی چیزوں پہ ہم اتنی محنت کرتے ہیں، اور جو آخرت کا قیام ہمیشہ ہمیشہ رہنے والا ہے اس کے لیے کیا تیاری ہے میری ماں بہنوں؟ تو الحمدللہ ہم کو ان تمام باتوں پر عمل کرنا ہے۔ اور آپ کمنٹ کر کے بتائیے کہ آپ کی سوچ یہ ویڈیو دیکھ کے کچھ بدلی، کہ آپ کو یہ ویڈیو سن کر احساس ہوا کہ واقعی خبر کی تیاری کیا ہم کر لیے؟ اور اگر آپ نے خبر کی تیاری کر لی تو آپ کے لیے مبارک ہے۔ اگر ہم اپنا محاسبہ کر لیں کہ اگر ابھی ملک الموت آ گئے اور آپ کی روح قبض کرنے کے لیے تو آپ جانے کے لیے راضی ہے تو آپ کو مبارکباد، اگر جانے کے لیے راضی نہیں ہے تو پھر تیاری شروع کر دے۔ اور اس ویڈیو کو ضرور دوسروں کے ساتھ شیئر کریے۔ آپ کا ویڈیو شیئر کرنا اگر کسی ایک کے اندر بھی قبر کی تیاری اور آخرت کی فکر آ گئی تو قیامت تک ہم کو اس کا اجر اور ثواب ملتے رہیں گا۔ تو پلیز اس ویڈیو کو ضرور دوسروں کے ساتھ شیئر کریے۔ آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے ساتھ اور ساری امت اور دوسرے لوگ بھی جنت میں جائے تو پلیز اس ویڈیو کو ضرور شیئر کریے۔ آپ جس سے محبت کرتے اور آپ چاہتے ہیں کہ کون کون آپ کے ساتھ جنت میں جائے اور کون کون کس کی قبر جنت کا باغ بن جائے تو پلیز اس ویڈیو کو ضرور ان کے ساتھ شیئر کریے۔ اور آپ کو اگر کوئی بھی چیز، کوئی بھی کام میں اگر تو کوئی پریشانی ہو رہی ہے، آپ پریشان ہیں، آپ ڈپریشن میں ہیں، یا آپ اداس محسوس کر رہے ہیں، یا آپ نا امید ہو گئے تو پلیز آپ کمنٹ کر کے ضرور بتائیے کہ آپ کو نیکسٹ ویڈیو کس ٹاپک پہ چاہیے۔ اپنا بہت خیال رکھیے، خوش رہیے، آخرت کی فکر کریے۔ دنیا میں رہنے کے لیے تو تھوڑی سی محنت کی ضرورت ہے، لیکن ہمارا معاملہ تو الٹا ہے، دنیا کی محنت زیادہ اور آخرت کی تھوڑی۔ دنیا کے لیے تو ہم کو تھوڑی محنت بھی کافی ہے کیونکہ ہمارا قیام تھوڑا ہے، لیکن آخرت کے لیے تو زیادہ محنت کی ضرورت ہے کیونکہ آخرت تو کبھی ختم ہونے والی نہیں ہے۔ تو پلیز اپنا بہت خیال رکھیے اور آج سے اپنی سوچ کو بدلے اور اپنی فکر پوری آخرت کی تیاری میں لگا دے۔ یقین مانیے آپ کا ایک قدم آپ کی پوری زندگی بدل سکتا ہے۔ نیکسٹ ویڈیو کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کریے۔ جزاک اللہ خیرا کثیرا۔ شغاف القلب في